CEC की मीटिंग में, और आपने ये भी देखा होगा कल ब्रदर, और आपने ये भी देखा होगा कि हमारी तैयारी भी पूरी है, हम ग्राउंड पर भी मुतहर्रिक हैं, अपनी टिकटें भी हम फाइनलाइज कर चुके हैं, हो रही हैं, और हमारे जितनी भी बाकी तैयारियां थी, एक इलेक्शन की जो सरगर्मी है वो पीपल्स पार्टी ही करती रही है। हमने अपने कैंडिडेट फॉर प्राइम मिनिस्टर भी चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी को CEC करके अनाउंस कर दिया है। तो पीपल्स पार्टी का तो वजाहत से ये मौक़िफ़ है कि इलेक्शन टाइम पर हो, इलेक्शन की सरगर्मी इस वक्त चले, और जो भी कह रहा है कि इस वक्त सिक्योरिटी की सिचुएशन है, तो मैं ये ज़रूर कहूँगी कि देखिए, दहशत गर्दी का सबसे बड़ा हदफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी रही है, चाहे वो 18 अक्टूबर हो 2007 में 8 में और 7 में, और या ज़ाहिर मोहतरमा शहीद की शहादत। तो उन्होंने उनकी शहादत के बाद भी आपने देखा कि मुल्क में इलेक्शन हुए। उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट ने एक रेजोल्यूशन के तहत, एक कंसेंसस और शराकतदारी के तहत जॉइंट सेशन में करारदाद हाउस से पास करवाई और हामी भरवाई कि हम तवील मिलिट्री ऑपरेशंस, अस्करी ऑपरेशंस शुरू करना चाहते हैं, अस्करी हों और हर किस्म के ऑपरेशंस, लेकिन मिलिट्री ऑपरेशंस तब हाउस के पूरे हाउस के कंसेंसस के साथ जॉइंट पार्लियामेंट्री सेशन के साथ हुए हैं। और उसके बाद ही एक तवील जिद्दोजहद के बाद, जिसमें हमारे सारे जवान जो हैं ख़ास तौर से मिलिट्री के, उसमें बड़ी शहादतें दी हैं। तो इससे ज़्यादा दहशतगर्दी के हवाले से कोई और सेंसिटिव नहीं है, और हम भी जानते हैं कि मुल्क में मुश्किल हालात हैं, लेकिन मुश्किलात में हमारा आइन सामने रखा है और उसके साथ हमारे कवानीन भी हैं। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट का भी एक ऑर्डर आ चुका है। अब हमें आगे ही बढ़ना चाहिए, क्योंकि मुल्क में एक बेयकीनी की फिर फिजा शुरू हो जाती है। मैं भी निकली थी स्टॉक मार्केट, फिर गिरी कि ये रेजोल्यूशन निकला। हमारा इसमें कोई हाथ नहीं है जी। थैंक यू। और आपने जो सवाल प्लीज कंडक्ट करें, एक इशू पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने मौक़िफ़ को बयान करती आ रही है, तो क्या आपके इस सेनेटर को बिल्कुल पता नहीं था बेनमन को, या तो आप जब सेलेक्टर क्या कहते हैं सेनेटर बनाने जाते हो तो फिर नजरियाती वर्कर्स को या फिर फरामोश करते हो, या फिर ऐसे लोगों को, पूरी बात सुने, सेनेटर मुंतखब कराते हो जिनको अपनी पार्टी की पॉलिसी का पता भी नहीं है ना। बेनमन ने जिस अंदाज में बयान किया वो उस मौक़िफ़ को दोहरा रहे थे जो करारदाद पेश करने वालों का मौक़िफ़ था। नंबर 2, दूसरा मेरा ये सवाल है, क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर ये इल्जाम आयद किए जा रहे हैं कि बलूचिस्तान हुकूमत के उसूल के लिए पीपल्स पार्टी ने अपने तमाम जो उसूली मौक़िफ़ है, जो नजरियाती मौक़िफ़ है, उसको एक तरफ छोड़ दिया है, और मुक्तदरा आप कितने सवाल पूछ रहे हैं? एक ही सवाल है। मुक्तदरा के सिलेक्टेड लोगों को जो है ना पार्टी में शामिल किया है, जिसमें जो नाम खास तौर पर आ रहे हैं, मलिक शाह है, सरफराज भुट्टी है, शफीक मेंगल है, और इन किस्म के लोगों को पार्टी में जगा दिया ताकि बलूचिस्तान में पीपल्स पार्टी। आप मुझे इजाज़त देंगे जवाब देने का? मतलब बाल्टी में से हर सवाल बेशक आप निकाल लें, कोई पीछे नहीं हट रहा है। देखिए, जहाँ तक आपने सेनेटर्स के मुंतखब होने की बात की, तंगी साहब एक वर्कर ही रहे हैं, हमेशा से हमारे KP के इलाके से, मर्दान और इन इलाकों से वो कारकुन रहे हैं। वो कहीं अशराफिया से नहीं उठ के आए हैं, तो कारकुन ही को हम मौका देते रहे हैं। कुछ अपनी दानिश्वर को भी, दानिशमंद क्लास को, हमारी पीपल्स पार्टी वाहिद पार्टी है जहां हमने माइनॉरिटीज़ को भी प्रिविलेज किया है और ख़वातीन को सामने लाए हैं, माइनॉरिटीज़ को सेनेटरशिप्स दी हैं जिस तरह, और बहुत सारी दी हैं। दलित क्लास में भी जो आपने बात की गई है, हमने पीपल्स पार्टी ने हमेशा कारकुन को तरजीह दी है, चाहे सेनेट हो या दूसरे इलेक्शंस हों। और जहाँ तक आप कह रहे हैं कि जी मुक्तदरा के लोग आ रहे हैं, सॉरी भैया, मुक्तदरा भी अब जगह ढूंढ रही है। बड़ी मेन स्ट्रीम पार्टीज़ जब इलेक्शन में जाना शुरू करती हैं और अपने झंडे गाड़ती हैं, तो इस वक्त जो सूरत हाल है, लोग सियासी घर ढूंढ रहे हैं कि नहीं। ये सिर्फ बलूचिस्तान की बात भी नहीं है, हर जगह ये हो रहा है कि लोग अपनी अपनी लीनिंग्स के मुताबिक, अपनी अपनी सोच के मुताबिक जा रहे हैं पार्टीज़ में अलग अलग। वो समझ रहे हैं कि उनको एक बड़ी छतरी चाहिए, और जहाँ तक जरदारी साहब की सियासत है और उनकी एक मुशावरती अमल मशहूर है दुनिया में,
وہ جہاں بھی جا رہے ہیں وہاں ہمارے لیے جوائننگز ہو رہی ہیں، تو ہمارے لیے جوائننگز ناجائز ہوتی ہیں، دوسرے کے لیے جائز، ایسا تو نہیں ہوتا، لیول پلینگ فیلڈ ہی ہوگا نا. جی بتائیے گا کہ یہ وہ کون لوگ ہیں جو بار بار کوئی نہ کوئی شوشہ چھوڑ رہے ہیں کہ الیکشن ڈیلے ہو جائے؟ کیا آپ سمجھتی ہیں کہ جو نگران وزیر اعظم ہے یا جو نگران سیٹ اپ ہے وہ اپنے اقتدار کو طول دینا چاہتا ہے، اپنی حکمرانی کو، یا کوئی اور مقتدرہ قوتیں بھی ہیں؟ دیکھیے یہ تبصرہ تو آپ خود بہتر مجھ سے کر سکتے ہیں کہ کہاں سے یہ سوال جواب آ رہے ہیں. وہ سینٹ میں تو ایک دوسرے سینیٹر نے یہ موو کیا ہے قرارداد. اگر ہم نظریاتی نہیں ہوتے تو شاید یہ پریس کانفرنس نہیں ہو رہی ہوتی. ٹھیک ہے جی. اور میں یہ آپ سے وضاحت سے کہنا چاہوں گی کہ کوئی اس میں کنفیوژن نہیں ہے کہ راستہ سامنے کیا ہے اور ملک مشکلات اور بحرانی کیفیت سے گزر رہا ہے. خاص طور سے اقتصادی جو لوگوں کے صورتحال ہے اس وقت، لوگوں کے جیبوں پر ڈاکہ ڈل رہا ہے، انفلیشن، افراط زر، بے روزگاری، انہی کے خلاف ہماری جد و جہد ہے اور انہی کے خلاف ہم کام کر رہے ہیں. ہم کسی دوسری پارٹی سے بھی کوئی لڑائی جھگڑے کی کیفیت میں نہیں ہے، کیونکہ معلوم ہے صورتحال کیا ہے. اور چیئرمین کے 10 پوائنٹس آپ نے ضرور سنے ہوں گے کہ بھوک مٹاؤ پروگرام اس میں لانا ہے، ہم نے 16 پارکس بنانے ہیں، ہم نے اس طرح کاربن کریڈٹ سے پیسے موبلائز کرنے ہیں، سبسڈیز جو ایلیٹس کو، اشرافیہ کو ملتی ہیں اربوں روپے کی، 100 اربوں کی، وہ نیچے تک لانی ہے ڈائریکٹ، چاہے وہ فارمر ہو یا چاہے مزدور ہو. تو یہ بھی مشکل کام ہمارے سر ہوگا. اور آپ دیکھیے کہ اس منشور کے مطابق جو ملک کی اکانومی کا ایلیٹ کیپچر ہے، اس کا ایک منصوبہ آپ کے سامنے رکھا ہے، لیکن آپ نے اس کی بات ہی نہیں کی. شرارت وہاں سے ہو رہی ہے. کچھ دن پہلے زرداری صاحب نے چیئرمین سینیٹ ایک لقمہ دیا تھا کہ فیض چلے گئے اب تیرا کیا ہوگا. تو آج جواب میں انہوں نے کہا ہے فیض نہیں تو کوئی اور بھی میرے پاس ہے. کیا کہیں گے؟ نہیں، جواب میں مجھے نہیں پتا کس نے کیا کہا. اتنی قرارداد پاس ہوئی ہے نہیں دیکھیے، یہ تو جب میں آپ سے منڈے کوئی مخاطب ہوں گی، جب میں سینٹ میں پہنچوں گی. لیکن یہ نوک جھونک تو سیاست کا حسن ہی ہے. یہ جمہوریت میں سب کا ویو ہم سنتے بھی ہیں اور اپنی بھی بات کرنا جانتے ہیں. ایسی کیا بات ہے؟ سب ایک ایک کر کے جب یہ قرارداد آئی تو کتنے لوگ تھے؟ کیا کورم پورا تھا یا نہیں تھا؟ اور اس قرارداد کی کیا حیثیت ہے؟ بالکل، بہت اہم سوال کیا. 14 لوگ میری اطلاع میں وہاں موجود تھے، کیونکہ جمعے کی دوپہر ہے جب روایتی طور پر سینٹ کا ایجنڈا ہوتا نہیں ہے. یہ تو ایک طے شدہ بات ہے، بلکہ جمعے کو ہی بہت مختصر ایجنڈا ہوتا ہے، نماز کا وقت آ جاتا ہے تو گھنٹہ 2 گھنٹہ ہی کویسچن آ کے بعد چل پاتا ہے. زیادہ تر لوگ آج کل کے حالات میں، الیکشن کے حالات ہیں، پیپرز کی اسکروٹنی اور وغیرہ سب ہو رہا ہے، تو ہم سب اپنے اپنے گھر کو چلے جاتے ہیں. نارملی میں رہ جاتی، لیکن میں بھی آ گئی، سب لوگ نکل گئے تھے. تو 14 ممبران کے ہوتے ہوئے ظاہر ہے نمبر 1 اس کی کوئی قانونی حیثیت تو ہے نہیں. قرارداد کی ویسے بھی یہ قانون نہیں ہوتا، قرارداد قانون نہیں ہوتا. یہ اس میں ہاؤس کی جو لوگ وہاں موجود ہیں ان کی ول کا انٹینشن پتہ چلتا ہے، لیکن اس ول کا بھی ایکسپریشن تب ہو جب پورا ہاؤس وہاں موجود ہو کسی کورم میں، اور اس وقت کورم بھی نہیں تھا. جی ٹھیک ہے، ان کا سوال بھی پورا ہو گیا. تھینک یو ویری مچ جی.